भी अल्लाह ने ही बनाया, मैं भी रब दी मखलूक हाँ, अल्लाह ने ही मैनू बनाया। अच्छा फरिश्तियां नू किन्ने बनाया? जी अल्लाह ने बनाया। जमादात हैवानात इन्हां नू किन्ने बनाया? जी अल्लाह ने बनाया। हुण आखिरी हमला करन लगा, आखिरी हरबा ते वसवसा दिल च पान लगा। आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम फरमानगे करदा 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 हुण इत्थे पहुंचेगा। अगर ये सारा कुछ अल्लाह ने बनाया ते अल्लाह नू किन्ने बनाया? आखिरी हरब है, सब तो वड्डा हमला। ये सारा कुछ अगर अल्लाह ने बनाया ते अल्लाह नू किन्ने बनाया? हुण इहदे कई तरीके ने। ये वे बीमारी दिल विच वसवसा पैदा होना शैतान दी तरफों, ये है रूहानी बीमारी। हुण इहदा इलाज की है? आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम दा फरमाने गिरामी आप फरमांदे ने 3 दफा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये पढ़ के अपने खब्बे मोढे वाल तुदकारना, थुक सुटनी है हल्की हल्की। अच्छा या फिर नमाज दा मौका आ गया और तुहानू पता है ना जेड़ी गल किते ना चेता आए, क्यों जी, जेड़ी गल किते ना चेता आए नमाज च चेता आ जाती। ते कई वसवसे कित्थों दा किथे खलोता नमाज कामों की पढ़दा ते सोचदा गुजरां वाले फिरदा, कदी लाहौर फिरदा, कदी पिंडी पेशावर फिरदा, खलोता इत्थे वे सोचां किते ने। ते कई वसवसे दिल दे अंदर पैदा हो रहे ने। हुण इन्हां वसवसे इन्हें बीमारियां शैतान दी तरफों, रूह दियां बीमारियां। हुण इन्हां बीमारियां दा इलाज दस्या ते मदीने वाले मुस्तफा ने दस्या है। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने पहली गल ते ए वे जदों नमाज वास्ते खड़े होवो किवें दा खलोना? इन्ना रब नाल गहरा ते मजबूत ताल्लुक होना चाहिए। आप फरमांदे ने का अन्ना का तरा हो नमाज वास्ते खड़े हुंदे हो ते इंज समझो कि तुसी अपने रब नू वेंदे हो। एडी खुशू खुजू वाली नमाज होनी चाहिए का अन्ना का तरा हो तुसी रब नू वेंदे पे हो। ते जे ईमान एडा पक्का ना होवे ते फिर कम अज कम इन्ना ते होना चाहिए कि मैं नमाज पढ़ना ते मेरा रब मैनू वेंदा पिया। पहला ईमान, पहली सीढ़ी तकवे दी एवे कि मैं रब नू वेना पिया। ते जे ईमान एडा पक्का ना होवे ते फिर इन्ना ते होना चाहिए कि मेरा रब मैनू वेंदा पिया, मैं कुर्बान जावां। हुण अगली गल, अगला इलाज एवे पहला इलाज। दूसरा इलाज नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, आप फरमांदे ने सफा जदों बनाओ सफा दुरुस्त करो ते आ दो दो गिट्ठां दा फासला पा के नहीं खलोना। एक उथे खलोता है, एक दो गिट्ठां छड़ के अगे खलोता है, एक फुट छड़ के अगे खलोता है, इंज नहीं खलोना। हदीस पाक दे अल्फाज ने रुस्सू सुफूफकुम अपनियां सफा नू बराबर कर लो, अपने कंधियां नू बराबर कर लो, अपने पैरां नाल पैर मिला लो। ए अल्लाह दे प्यारे नबी जी जे पैरां नाल पैर नहीं मिलावांगे ते होएगा कि? नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह दी कसम है मैं वेना अल्लाह मैनू वखांदे ने कि आ जेड़ा तुहाडा दो बंदियां दे दरम्यान विच खला हुंदा ना सफ विच, इथों शैतान लंघ के ते तुहाडे दिलां च वसवसे पांदा है। अच्छा इत्थे कई आंदे ने जी पैरां नाल पैर ते नहीं मिलाया ते अपने पैर भी ते चौड़े है ही ने ना, इथों दूआं लत्तां दे विचों नहीं लंघ सकदा। ओ जे इथों ही उन्हें लंघना हुंदा ते सजदा ना कर लैंदा, इथों ही उन्हें लंघना हुंदा ते सजदा कर लैंदा। आकड़ तकब्बुर
تے فخر نے کسے پاسے جوگا نہیں چھڑیا. اس واسطے احتیاطی تدابیر احتیاطی علاج آمنہ دے لال علیہ السلام فرماندے نے. پہلی گل اے وے خشوع خضوع نہ کھڑے ہونا. دوسری گل اے وے قدمہ نہ قدم کندھے نہ کندھا ملا کے کھڑے ہونا تاکہ شیطان نو اگے گزرن دا موقع نہ مل سکے. اور میرے آقا علیہ السلام ایک گل ہور بھی نوٹ کرنے والی ہے. شیطان تے ہے ہی دشمن چور ڈاکو جیڑا ہے جتھے انہوں پتا ہوئے بھی انہاں دی اپنی دو ڈنگ دی روٹی نہیں پوری ہوندی ایمان نہ دسو انہاں دے گھر آئے گا. جس ڈاکو چور نو اے پتہ ہے کہ اے بچارے تے روٹی تو عادت نے شام نو کھرے کھا کے ستے بھی نے کہ نہیں ادھر انہیں کی لین جانا ہے جاندہ اوتھے یہ جتھے 4 ٹکے ہون گے. ڈاکو چور اوتھے جاندہ جتھے دولت ہوئے تے شیطان بھی حملہ اوتھے کردہ جتھے کوئی ایمان دی دولت ہوئے. ساڑھے ارکیاں تے اللہ ساڑھے حال تے رحم فرما دے. اسی تو ہن اکو جائی ہو گئے ہیں نا. نبی علیہ السلام دے صحابہ میں دس رہا سا حضور علیہ السلام دے کول آئے تے آ کے عرض کر دینے اللہ دے پاک پیغمبر جی ایسیاں گلاں ساڑے دل چوندیاں نے وسوسے پیدا ہوندے نے کہ اسی زبان تے لیا نہیں انہوں گناہ سمجھنے آ. اللہ دے نبی جی زبان تے لیا نہیں اسی تو انہوں سمجھنے آ اے دے نالو وڈی اللہ دی نافرمانی کوئی نہیں. نبی علیہ السلام فرما دے نے اچھا اے گال تو آڑے دلیں چ ہے وے بھئی وسوسہ آئے تے تسی سمجھ دے ہو بھی اے بڑی بری گال ہے. جی آقا فرمایا اے کوئی ایمان پکے ہون دی نشانی ہے. اے کوئی پکے ایماندار ہون دی نشانی ہے کہ شیطان اتھے حملہ کردہ جتھے ایمان دی دولت موجود ہوئے تے جتھے پہلے ہی شہ کوئی نہیں اتھے شیطان نے حملہ کی کرنا. پہلی گال اے وے پورے خشوع خضوع نال اپنے اللہ دے سامنے بندہ کھڑا ہوئے. آندے نے ایک بادشاہ دے کولنا او دے ساتھی آئے حواری آئے کہاں لگے جناب عبادت خلل بڑا ہوندہ ہے تے پریشانی بڑی ہوندی ہے تے ایدہ کو حل کہاں لگا اچھا چلو سوچنے ایدہ حل سوچنے وچوں کچھ بندے سیانے لے کے نا کہنے لگا پانی دے پیالے بھر لو چنگی طرح کنو کن پانی دے پیالے بھر لو. جی بھر لینے کہنے لگا اپنے ہاتھ تے رکھ لو تے فلانے بازار چو گزر کے تسا جانا ہے تے پھر فلان جگہ تو ہو کے تسا واپس ہونا ہے تے پانی دے پیالے چو ایک قطرہ بھی رڑنا چاہیے دا تے جدے پیالے چو پانی دا قطرہ رڑ گیا میں او دی تون لا چھڑنی. پیالے بھر لے تلی تے رکھ لے ٹر پہ ہولی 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 ہولی. مزے دی گل ہے وے گئے بھی تے واپس بھی آ گئے تے کسے دے پیالے چو ایک قطرہ بھی پانی نہیں رڑیا. انہیں لو جناب بالکل سلامت لے کے آ گئے ہیں. انہیں آکھا اے دسو بازار تو آٹے سجے کھبے کی ہو رہا سی. انہیں آیا جی اے تے سانو دھیان ہی نہیں سی بھی کی ہو رہا ہے. اسی تے اسے ڈر تو بھی قطرہ پانی دا رڑیا نہیں تے تون لتھی نہیں. اسے پریشانی تے اسی ایڈے دھیان نال آ گئے ہیں کہ ساری توجہ ہی دے والے. کہن لگا جے دل وچ اللہ دا ڈر ہوئے تے پھر نماز وچ بھی دھیان لامبے جاندا ہی نہیں.